अस्सलाम वालेकुम। मैं महमूद सर आज मैं क्लास 10th का चैप्टर 5 पढ़ाने जा रहा हूँ। गज़ल है, जनाब मीर तक़ी मीर साहब की गज़ल है। आप उसे देख लेंगे और इसको जो है ना पढ़ लेंगे। मीर तक़ी मीर की पैदाइश है 1722 और 1810 में वफ़ात पा गए। तक़ी मीर आगरा में पैदा हुए, अभी बच्चे ही थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। ठीक, कुछ दिन बाद वह दिल्ली में आ बसे। दिल्ली की ज़िंदगी में अब इंतशार पैदा होने लगा तो मीर तलाश माश में लखनऊ के लिए चले गए। यानी मीर तक़ी मीर आगरा में पैदा हुए। ठीक, अभी बच्चे ही थे कि वालिद का इंतकाल सर से उठ गया। कुछ दिन बाद दिल्ली में आ बसे। दिल्ली की ज़िंदगी में अब इंतशार पैदा होने लगा, यानी दिल्ली की ज़िंदगी में जो है ना उनको बेचैनी होने लगी। वहाँ जो है झगड़ा तकरार होने लगा। मीर तलाश माश यानी रोज़ी रोटी के लिए लखनऊ चले आए। बाकी ज़िंदगी लखनऊ में गुजारी और वहीं उनका इंतकाल हुआ। आप देखेंगे, आगे देखें। मीर क्लासिकी उर्दू गज़ल के एक बड़े शायर थे। वह उर्दू गज़ल के इमाम समझे जाते थे। सादा और आम फहम अल्फाज में सोज़ो गुदाज की कैफियत पैदा करने में मीर का कोई सानी नहीं। यानी मीर जो है ना क्लासिक गज़ल के एक बहुत बड़े शायर माने जाते थे। वह उर्दू गज़ल के इमाम समझे जाते थे। आपको ये पूछा जाएगा। और सादा और आम फहम यानी समझने और आदमी उसके जो है ना उनके अल्फाज को पढ़ लेता था। सोज़ो गदाज की कैफियत पैदा करने में मीर का कोई सानी नहीं, यानी कोई उनका दूसरा हमसर नहीं है, कोई बराबरी नहीं कर सकता है। कहते हैं गज़ल के अलावा शायरी की दूसरी असनाफ में भी उन्होंने खूब जौहर दिखाए। यानी उन्होंने गज़ल के अलावा शायरी में भी उन्होंने लिखा। उनकी मसनूइयों में बहार इश्क, शोला इश्क और दरिया इश्क को भी बहुत शोहरत मिली। यानी उन्होंने मसनवी भी लिखी। फ़ारसी और उर्दू शोहरा का एक तज़किरा है ना, तज़किरा नकातुश शोहरा और ज़िक्र मीर के उन्वान से अपनी सवाने हयात पर भी लिखी है ना। उन्होंने सवाने हयात भी लिखी। उन्हें खुदाए सुखन के लक़ब से याद किया जाता है। आप देख लेंगे, उनको जो है ना खुदाए सुखन भी कहा जाता है। मीर तक़ी मीर को खुदाए सुखन यानी अल्लाह ताला के तरफ से दी हुई है ना ज़बान, अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई आवाज़ जो है ना मीर तक़ी मीर को कहा जाता है। आगे देखेंगे, गज़ल है हस्ती अपनी हुबाब की सी है। उसके कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, देख लेंगे। हस्ती वजूद, हुबाब बुलबुला, इस तरह बेचैनी, नीमबाज अधखुली यानी अधखुली आँखें, नीमबाज, नाज़ो की कहते हैं नज़ाकत, नुमाइश दिखावा, मुराद दुनिया है ना, खाना ख़राब जिसका घर बर्बाद हो गया हो, मुराद आशिक। ये वर्ड मीनिंग है। खाना ख़राब यानी घर को ख़राब करने वाला, देख लेंगे इसका है ना। आगे देखिए, आगे देखें। अब इसकी तशरीह वगैरह देख लिया जाता है। ये तो वर्ड मीनिंग है, इसको देख लेंगे, याद कर लेंगे। एग्ज़ाम में तो आने वाला नहीं है लेकिन फिर भी इसको देख लेंगे। खाना ख़राब है ना, ये तो समझ में आ गया होगा आपको। नाजुकी, नज़ाकत, नुमाइश दिखावा होता है। दुनिया में जो दिखावे हैं, नुमाइश दुनिया के दिखावे होते हैं। इस तरह बेचैनी है ना। आगे देखिए, गज़ल के अशार की तशरीह कीजिए। हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। इसकी तशरीह मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसमें लिखा हुआ है लेकिन इसको मैं आपको समझा भी दे रहा हूँ। यह अशार मीर की गज़ल के से लिए गए हैं। यानी जो ऊपर दिए गए अशार हैं, हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है, ये अशार जो है ना मीर की गज़ल से लिए गए हैं। मीर ने इस शेर में ज़िंदगी और उस दुनिया के फ़ानी होने की तरफ शायराना अंदाज में इशारा किया है। समझ गए? अब इसको देख लीजिए, ये शायर मीर की गज़ल से लिए गए हैं। मीर ने इस शेर में ज़िंदगी और उस दुनिया के फ़ानी होने की तरफ शायराना अंदाज में इशारा किया है। वह कहते हैं कि जिस तरह पानी का बुलबुला कुछ देर के लिए नमूदार होता है ना, नमूदार माने ज़ाहिर होना और फिर ख़त्म हो जाता है, इस तरह हमारा वजूद यानी ज़िंदगी, हस्ती ज़िंदगी है। उसी तरह ये दुनिया की रौनक, नुमाइश भी एक धोखा, शराब है। यहाँ हर शय ख़त्म होने वाली है। समझ गए हैं? कह रहे हैं कि ये देख लेंगे आप है ना, नमूदार हुआ यानी ज़िंदगी क्या, जैसे जिस तरीके से पानी का बुलबुला जो है कुछ देर के लिए नमूदार होता है और फिर ख़त्म हो जाता है, उसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी जो है थोड़ी देर के लिए नमूदार हुई। एक ज़िंदगी जो है मिनटों में ख़त्म हो सकती है। कोई अल्लाह ताला जितनी उम्र देकर इस दुनिया में भेजता है, इंसान उतनी ज़िंदा रहता है। आज देखिए, नाज़ों की उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। नाज यानी महबूब जो है ना,
محبوب کے یہ میر تقی میر اپنے محبوب کے ہونٹ کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، میر کا مشہور شعر ہے، اس شعر میں میر نے اپنے محبوب کے ناز کی سرخ ہونٹوں کو گلاب کی پنکھڑی سے تشبیہ دی ہے۔ تشبیہ سمجھ رہے ہیں؟ تشبیہ کہتے ہیں کسی چیز کو کسی چیز سے مثال دینا تشبیہ کہلاتا ہے، یعنی ایک چیز کو دوسرے چیز سے مثال دینا۔ یہاں محبوب کے ہونٹ کو جو ہے نا پنکھڑی، گلاب کی پنکھڑی سے مثال دیا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کے لب کی ناز کی کیا بیان کروں، بس سمجھ لیجئے وہ ایک گلاب کی پنکھڑی کے مانند ہے، یعنی جس طریقے سے گلاب کی پنکھڑی ہے میرے محبوب کے ہونٹ ہیں، لب ہیں۔ آگے دیکھیے، بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، حالت اب اضطراب کی سی ہے۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ ہے نا اضطراب مانے ہوتا ہے بے چینی، اب اس کو دیکھ لیں گے، حالت اب اضطراب کی سی ہے، بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں۔ میر کہہ رہے ہیں کہ عشق نے مجھے اس قدر بے تحاشا اضطراب کیا ہے کہ میں اس قدر میں بے چین اور ہو چکا ہوں کہ اپنے محبوب کے دیدار کے لیے بار بار اس کے دروازے پر جا رہا ہوں، مجھے کسی طرح چین نہیں آتا۔ یہ تو شارٹ کٹ میں ہو گیا، آپ اس کو دیکھ لیں گے، ہے نا۔ اس شعر میں شاعر اپنے محبوب کو کہہ رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں۔ آگے دیکھیں گے، میں جو بولا کہا کہ یہ آواز اسی خانے خراب کی سی ہے۔ تشریح ہے، اس کی تشریح کریں، میر کہتے ہیں کہ میری آواز سن کر میرے محبوب نے کہا کہ یہ تو اس خانے خراب عاشق کی سی آواز ہے۔ شاعر کو احساس ہے کہ محبوب اس کی آواز کو جانتا اور پہچانتا ہے، یہ دونوں ہو جائے گا، یعنی شاعر کو احساس ہے کہ میری آواز جو ہے، شاعر سمجھ رہے ہیں کہ محبوب جان رہی ہے۔ آگے دیکھیں، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ تشریح ہے، قاعدہ ہے کہ شراب پینے ہوئے شخص کی آنکھیں پوری طرح نہیں کھلتی۔ میر کے محبوب کی آنکھوں کی بھی یہی کیفیت ہے، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ محبوب کی کھلی آنکھیں ظاہر کرتی ہیں کہ میں بھی شراب کی سی مستی ہے نا، ان میں بھی شراب کی سی مستی ہے۔ اس شعر میں بھی تشبیہ ہے اور یہ غزل کا مقطع ہے۔ مقطع کہتے ہیں اس غزل میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے۔ مشقی سوال ہے، انسانی زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ کریں جواب، خدا نے دنیا اور اس کی تمام مخلوق کو عارضی زندگی عطا کی ہے، ایک روز سب ختم ہو جائے گا۔ شاعر نے دنیا کی ناپائیداری اور ہستی کو پانی کے بلبلے جیسا بتایا ہے کہ جس طرح وہ کچھ دیر کے لیے پانی کی سطح پر نمودار ہوتا ہے، اسی طرح ہستی یا ہمارا وجود بھی چند روز میں ختم ہو جاتی ہے، چند روز کے لیے ہے۔ بے چینی کے عالم میں شاعر پر کیا بیت رہی ہے؟ شاعر بحیثیت عاشق اپنے محبوب کا دیدار کرنا چاہتا ہے نا، محبوب اسے کہیں نظر نہیں آتا، وہ اپنے گھر میں ہے، چنانچہ دیدار نہ ہونے سے عاشق بے چین ہے، اور اسی بے چینی اضطراب کے عالم میں وہ محبوب کے گھر کے دروازے تک بار بار جاتا ہے اور واپس آ جاتا ہے۔ سمجھ گئے؟ یہ عنصر ہے بے چینی کے عالم میں۔ تیسرا دیکھیں گے، شعر میں خانہ خراب کسے کہا گیا ہے؟ خانہ خراب کے معنی ہیں جس کا گھر برباد ہو گیا۔ مراد عاشق، ایک عاشق عشق میں ہر چیز سے بے نیاز ہو جاتا ہے اور اسے اپنے گھر کا بھی ہوش نہیں رہتا۔ سمجھ گئے؟ دیکھیے، میر کی غزل کی خصوصیات مختصر الفاظ میں تحریر کیجیے۔ میر تقی میر کی غزل کی بڑی خصوصیت یہ ہے کہ وہ کم الفاظ اور عام فہم زبان میں اپنی بات کہتے ہیں۔ یہی نہیں، ان کی غزلیں عام طور پر ایسی بحروں میں ہوتی ہے کہ انہیں گنگنانے کو جی چاہتا ہے، یعنی اس کو آپ گنگنا کے پڑھ بھی سکتے ہیں، ہے نا، گنگنانے کو جی چاہتا ہے۔ پھر کہ زندگی کے تجربوں اور بے چین بچپن کے معاذ واقعات نے ان کے دل کو اس قدر گداز کر دیا تھا کہ ان کے اشعار اس سوز و گداز سے پہچانے جاتے ہیں۔ میر نے خود بھی کہا تھا کہ ان اشعار ان کے دل کے مرثیے ہیں، یعنی ان کے اشعار جو ہیں ان کے دل کے مرثیے کہے جاتے ہیں۔ میر تقی میر نے خود اس بات کو بیان کیا ہے، یعنی خود کہا تھا انہوں نے، اس لیے میر تقی میر نے اپنی جو بھی غزل گوئی بیان کی ہے